नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सय्यदतु निसाई अहलिल जन्नति अल फ़ातिमा औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मेरे नाज़रीन, रब्बुल आलमीन का फ़ज़ल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें माह मुक़द्दस माह रमज़ान मुबारक नसीब फ़रमाया। इस मुबारक महीने के अंदर तारीख़ इस्लाम के बेशुमार वाक़यात पेश आए। उन वाक़यात में से एक बहुत ही अहम वाक़या ख़ातून जन्नत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का विसाल है। आप इस माह मुक़द्दस में इस जहान फ़ानी को छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए रुख़सत हो गईं। तो आज मैं चाहता हूँ कि आपके सामने सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की विसाल के मुताल्लिक़ चंद मारूज़ात पेश करूँ। सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाडली साहबजादी, सबसे छोटी साहबजादी हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आपको बहुत मोहब्बत थी और मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में वाज़ेह तौर पे फ़रमाया, अल फ़ातिमतु बिज़ातु मिन्नी, फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी सारी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमानात पर गुजारी। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने अपनी प्यारी बेटी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह खलीफ़ा चहारुम हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फ़रमाया। हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बड़ी मोहब्बत थी। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की लाडली बेटी होने के नाते वो आपसे बहुत प्यार किया करते थे। हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सारी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमानात को अपने सामने रखा और अपनी ज़िंदगी इस अंदाज़ में गुजारी ताकि आने वाली दुनिया के लिए मशअल राह बन सके। तो हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक दिन हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कहने पर कि आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में चंद लौंडियाँ आई हैं, तो क्यों ना हो एक लौंडी काम के लिए अपने घर में ले आएँ। तो आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िर हुए। हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इस कदर शर्माया करती थी कि आपने हाज़िर होने के बावजूद कोई जुमला ना फरमाया। तो सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ुबान से ख़ुद ही निकला, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इस गरज से आपकी बारगाह में हाज़िर हुए थे। तो मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने बड़ा मखसूस जुमला इस्तेमाल फ़रमाया। आका अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, फ़ातिमा तू दिन भर काम करके थक जाती है, तेरी थकान के लिए मैं तुझे एक अमल बताता हूँ, फ़ातिमा वो कर लिया कर, तुझे थकान नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी, किसी किस्म की तकलीफ़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर फरमाइए। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, फ़ातिमा हर नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ लिया कर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुबह से लेकर शाम तक तेरे दिन की सारी थकान को दूर फरमा देंगे। तो यही वो तस्बीह है जिसे दुनिया तस्बीहात फ़ातिमा के नाम से याद करती है, और आज हर ईमान वाला बंदा नमाज के बाद इस तस्बीह को पढ़ना ज़रूरी समझता है। तो इसलिए मैं अपने नाज़रीन में, मेरी माएँ बहनें भी होंगी, मेरी बेटियाँ भी होंगी जो मेरी इस गुफ्तगू को सुन रही होंगी, मैं उनसे यही कहूँगा, आज हम परेशान हो जाती हैं, घरों में काम काज करने वाली औरतें भी रखी हुई हैं, हमारे पास मुलाजिम भी हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारे पास नमाज़ पढ़ने का टाइम नहीं है, हमारे पास कुरान की तिलावत करने का टाइम नहीं है, हमारे पास ज़िक्र अज़कार करने का टाइम नहीं है। हम अपना आइडियल उस अम्मा को बनाए जो हसन हुसैन की अम्मा है, उस बेटी को बनाएं जो मेरे मुस्तफ़ा की लख्त जिगर है। उसने अपने घर का काम काज अपने हाथों से करके
آج کی میری ماں بہن اور بیٹی کو سبق دیا ہے، یاد رکھو اس کام کو اپنے لیے بوجھ مت سمجھو، اگر میں آخری نبی کی بیٹی، علی کی بیوی، حسن و حسین کی اماں اور جنتی عورتوں کی سردار اپنے ہاتھ سے اپنے گھر کا کام کرنا سعادت سمجھتی ہوں، تو آج کے دور کے اندر بھی میری ماں بہن بیٹی کو اپنے گھر کا کام خود کرنا پڑے گا۔ تو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا وصال ماہ مقدس رمضان المبارک میں ہوا، تو اس پر ایک بات کر کے میں اپنی معروضات کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے 6 ماہ بعد آپ کا انتقال ہوا۔ آپ جب دنیا سے تشریف لے جا رہی ہیں تو آپ نے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، علی میں دنیا سے جا رہی ہوں، تجھے ایک وصیت کرتی ہوں۔ حضرت علی فرمانے لگے، فاطمہ خیر ہے، کیسی وصیت؟ تو عرض کرنے لگی، علی جب میں دنیا سے چلی جاؤں تو مجھے میرا جنازہ رات کی تاریکی کے اندر اٹھانا۔ حضرت علی ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے، فرمایا، فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، علی کی بیوی ہے، حسن و حسین کی اماں ہے، لوگ رات کو اگر جنازہ اٹھایا لوگ جنازے سے محروم ہو جائیں گے۔ تو حضرت فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ہاتھ جوڑ دیے، فرمایا، علی تجھے پتہ ہونا چاہیے، جب سے میں حد بلوغت پہ پہنچی ہوں، میرے چہرے پہ، میرے وجود پہ یا نبی کی نظر پڑی ہے یا علی کی نظر پڑی ہے۔ جب میں دنیا سے جاؤں تو میری کوشش ہے کہ میرے کفن پر بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑ سکے۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی حضرت اسماء بنت امیس ہیں۔ آپ نے فرمایا، اسماء جب میں دنیا سے چلی جاؤں تو مجھے کفن کس انداز میں دے گی؟ میں چاہتی ہوں میرا وجود ظاہر نہ ہو اور کوئی فاطمہ کے وجود کو دیکھ نہ سکے۔ تو حضرت اسماء بنت امیس نے کھجور کے پتے لائے اور اس انداز میں آپ کو چارپائی پہ لٹانے کے بعد اوپر وہ کھجور کے پتے اس انداز میں رکھے، ان کے اوپر پھر کپڑا ڈالا، تو فرمایا، فاطمہ اب تیرا وجود نظر نہیں آ رہا۔ تو حضرت فاطمہ نے فرمایا، اس انداز میں میری میت کو اٹھایا جائے۔ پھر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی میت کو اٹھایا گیا، جنت البقیع میں لے گئے، اور جنت البقیع کے اندر جا کر جب آپ کی تدفین کی گئی، تدفین سے پہلے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ آپ نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، علی یہ تمہاری بیوی ہے، تمہارا حق ہے، جنازہ تم پڑھاؤ۔ تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ تاریخی جملہ فرمایا، آپ نے فرمایا، ابو بکر صدیق تمہیں پتہ ہونا چاہیے، تم وقت کے امیر المومنین بھی ہو، اور تم وہ شخصیت ہو جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مصلی نبوت پہ کھڑے ہو کر مسجد نبوی میں نماز پڑھاتے رہے، اور میں نے اپنے پاک نبی علیہ السلام کا فرمان سنا ہے کہ جس قوم میں ابو بکر موجود ہو میں کسی اور کو مصلی پہ آنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو اس لیے امیر المومنین، آپ کو میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ فاطمہ کا جنازہ آپ خود پڑھائیں گے۔ تو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نماز جنازہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھایا، اور جنت البقیع میں آپ کی تدفین کے لیے آپ کو لے جایا گیا۔ جنت البقیع میں آپ کو دفن کرنے کے بعد جب آپ کی قبر مبارک بند کی جا رہی تھی تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہو کر کہنے لگے، اے قبر تجھے پتہ ہے تیرے اندر کون ہستی آئی ہے؟ نبی کی بیٹی آئی ہے، علی کی بیوی آئی ہے، حسن و حسین کی اماں آئی ہے، جنتی عورتوں کی سردار آئی ہے۔ اے قبر تجھے پتہ ہے کون سی ہستی آئی ہے؟ ابھی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ جملے مکمل نہ ہوئے، قبر نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، اے میرے مولا مجھے ذرا بولنے کی طاقت دے، قوت گویائی عطا فرما، میں آج ابو ذر کے ان جملوں کا جواب دے سکوں۔ تو قبر نے آواز لگانی شروع کی۔ قبر نے کہا، اے ابو ذر خبردار، اس مقام پہ ایسی بات مت کر، میں قبر ہوں، حسب و نسب بیان کرنے کی جگہ نہیں ہوں، مجھے نہیں پتا یہ نبی کی بیٹی ہے، مجھے نہیں پتا یہ علی کی بیوی ہے، مجھے نہیں پتا یہ حسن و حسین کی اماں ہے، مجھے نہیں پتا یہ جنتی عورتوں کی سردار ہے،
अगर अमल अच्छे हुए मैं कब्र हूँ जन्नत का बाग बन जाऊँगी, अगर अमल अच्छे न हुए खा नबी की बेटी है मैं जहन्नम का ईंधन बन जाऊँगी। तो आज मेरी माओ बहनों, हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपना आइडियल बनाओ। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अपना आइडियल बनाओ। हज़रत हफ्सा को अपना आइडियल बनाओ। अज़वाज मुताहरात और पैगंबर की सहाबियात को अपना आइडियल बनाओ। उन्होंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के कुरान और मेरे मुस्तफ़ा के फरमान पर गुजार कर दुनिया को ये सबक दिया, लोगों अगर चाहते हो तुम कामयाब होना दुनिया की ज़िंदगी में आखिरत में, तो तुम्हें कुरान और सुन्नत पे अमल करना पड़ेगा। तो आज मुझे और आपको यही सबक है। बिलखुसूस हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के विसाल की निस्बत से आपसे यही कहूँगा, मेरी माँ बहनों बेटियों, अपने आप को कुरान और सुन्नत के मुताबिक डालना शुरू कर दोगे, इसी में मेरी और आपकी कामयाबी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है, खालिक़ कायनात हमें सैयदा फ़ातिमा ज़हरा खातून जन्नत के नक्शे कदम पे चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो इसी चीज़ को एक शायर ने बड़े मोहब्बत भरे अंदाज में बयान फरमाया, हया के माथे का ताज ज़हरा वफ़ा परस्ती की लाज ज़हरा। हया के माथे का ताज ज़हरा वफ़ा परस्ती की लाज ज़हरा। हज़रत सैयदा फ़ातिमा पे हया ख़त्म है, कायनात में फ़ातिमा से बढ़कर हया वाला और कोई नहीं। आज मेरी माँ बहन बेटी अगर अपने अंदर सैयदा फ़ातिमा ज़हरा का हया पैदा कर लेगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कल महशर के मैदान में हज़रत फ़ातिमा के साथ उठाएंगे। तो अल्लाह की बारगाह में दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अब मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए IMTV। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ ही बने बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि हमारे चैनल की तरफ से आने वाली तमाम लेटेस्ट अपडेट्स आप तक बर वक्त पहुँच सकें। बहुत शुक्रिया।